बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली ज़िदनी इल्मा बियस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आमीन। जी, वालेकुम तो अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। काफ़ी लोगों ने ज्वाइन कर लिया है। अ, एक मिनट। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं। आज हम और कुरान समझे आसान तरीके से सवाल नमाज के जरिए का सबक नंबर 18 करेंगे इंशाल्लाह। और इसके बाद आज के बाद हमारे सिर्फ दो लेसन रह जाएंगे, यानी 19 और 20। तो कल हमारा 19 होगा लेसन, 19वां। और इसके बाद जो है 20वां लेसन जो है वो हम 2 दिन करेंगे, यानी एक दिन 20 ए करेंगे और एक दिन 20 बी, यानी 20 का दूसरा पार्ट करेंगे। तो इस तरीके से नेक्स्ट वीक भी हमारा चलेगा। तो अगले हफ्ते इंशाल्लाह हमारा कोर्स मुकम्मल हो जाएगा। फिर उससे अगले हफ्ते हम रिवीजन करेंगे, यानी एक दिन हमारी जो है जुम्मे वाले दिन एक रिवीजन होगी। पहले ग्रामर पार्ट की कर लेंगे, या कुरान उसको हम चेंज कर सकते हैं। फिर दूसरे दिन दूसरी रिवीजन होगी, यानी एक पार्ट की एक दिन, दूसरे दिन दूसरे पार्ट की होगी। तो हम उसको रोटेट कर सकते हैं। हो सकता है हम ग्रामर पार्ट की पहले कर लें और कुरान पार्ट की दूसरे दिन कर लें। तो वो उसको देखते हुए हम अपनी आसानी के मुताबिक उसको चेंज कर सकते हैं। तो बहरहाल आपके पास अगले 2 वीक है, फिर उसके बाद उससे नेक्स्ट वीक जो आपका फाइनल क्विज होगा इंशाल्लाह। तो 18A आपका जो है लेसन, उसको देखते हैं। उम्मीद है कि आपने पिछला सबक जो है उसको देख लिया होगा। तो ये आपको अपने आप को चेक करने के लिए एक सवाल है कि क्या आपने पिछला सबक पढ़ लिया है। तो जरा चैट बॉक्स में इसका जवाब भी देते जाएं ताकि मैं देखता जाऊं। नाम तो शायद मैं अभी ना ले सकूं, लेकिन मुझे कुछ आइडिया हो जाए कि कितने लोगों ने ABCD के पिछला सबक जो है 100% पढ़ा है, 25% है, 50% है, या अभी तक नहीं पढ़ा। तो ये आप बता सकते हैं। इसके कोई नंबर नहीं है। माशाल्लाह काफी लोगों को जवाब आ रहा है, तो काफी लोगों का ए जवाब है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बाकी लोग भी, उम्मीद है कि अच्छा अभी सिर्फ 2 लोगों ने ही जवाब दिया, शायद बाकी लोगों ने भी कंप्लीट कर लिया होगा। तो अपने होमवर्क लाजमी मुकम्मल करते रहें। इस सबक में हम क्या पढ़ेंगे? कुरान सीखना आसान है और उसका सीखना बेहतरीन काम है। सिर्फ आसान नहीं है बल्कि उसका सीखना बेहतरीन काम भी है। और ग्रामर में भी हम कुछ जो हम फाइल मफूल, बल्कि हमने शुरू नहीं किया था आज इंशाल्लाह, फाइल मफूल और फेल भी पढ़ेंगे। नुकात तालीम शौक भी होगा। तो जी, इस सबक के अख्ताम पे 18वां सबक खत्म होने पे आप 222 अल्फाज सीख चुके होंगे, जो कुरान में 40,469 बार आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, तो अभी जवाब आ रहे हैं। काफी लोगों ने माशाल्लाह अपना पिछला सबक रिवाइज कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बाकी लोग भी लाजमी तौर पे पिछले सबक की रिवीजन कर लें, अपने होमवर्क लाजमी जमा करवाएं, वर्कबुक पे तवज्जो दें। तो जी, तो आज हम अ, चले पहले देख लेते हैं कि कुरान सीखना आसान कैसे है। तो इसके लिए कुरान हकीम से हम इसकी हेल्प लेते हैं। अल्लाह ताला ने सूरह अल कमर में बार बार फरमाया है, तकरीबन एक से ज्यादा 4 बार गालबन है, कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फहल मिन मुद्दक्किर। और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए, तो कोई है जो सोचे समझे। वलक़द, और अलबत्ता, तहकीक, इसके टुकड़े करेंगे हम। तो वा और ला, अलबत्ता, कद, तहकीक। तो इसमें एम्फेसिस किया जा रहा है, यानी तहकीक, ताकीद पे ताकीद है, अलबत्ता, तहकीक, ठीक है, इंडीड, श्योरली। तो इसमें एक बहुत ज्यादा ताकीद के साथ कोई बात कही जा रही है। तो वलकद और अलबत्ता, तहकीक, टुकड़े करें, वा और ला, अलबत्ता, कद, तहकीक, और अलबत्ता, तहकीक, यानी किसी चीज को जोर दे के बयान किया जा रहा है। यस्सरना, हमने आसान किया। अच्छा, ये यस्सरना जिस तरह मैंने पढ़ा था ना, फअलना हमने किया, जअलना हमने बनाया, माजी का था ना, फअला उसने बनाया, और फअलना हमने बनाया। तो ये यस्सरना उसी तरह है, हमने आसान किया। ये यहाँ पे थोड़ा सा अलहदा नजर आ रहा है, लेकिन आप इसको एक ही टुकड़ा करेंगे, ठीक है। यस्सरना हमने आसान किया, यस्सरना हमने आसान किया। एक लफ्ज होता है युस्र, आसानी को कहते हैं, और उस्र मुश्किल को कहते हैं। आप सुनते हैं ना कि कोई अक्सर होता है कि फलां आदमी जो है बड़ी उसरत की जिंदगी गुजार रहा है, यानी मुश्किल की जिंदगी गुजार रहा है। तो उसर आप याद रखेंगे। अच्छा, एक चीज जहाँ पे एक देखे ना, युस्र बोलना भी आसान है, और उसर, अगर उसर को आइन को हलक से निकाले ना, उसर, तो ये बोलना थोड़ा सा मुश्किल लगता है, ठीक है ना।
तो युस्र बोलना आसान है जुबान से, युस्र और उसर आइन अदा करें। तो इससे याद रखने के लिए एक हिंट है कि उसर बोलना मुश्किल है, उसकी मतलब क्या हुआ, मुश्किल, उसर मुश्किल, या उसरत से याद रख ले उर्दू तरफ से। और युस्र किसे कहते हैं, आसान, युस्र आसान। तो यस्सरना हमने आसान किया, तो ये उसर और युस्र से आप याद रख सकते हैं। युस्र आसानी, यस्सरना हमने आसान किया, अल कुराना कुरान को। तो अल कुराना, नून के ऊपर जो जबर है ये बता रही कि ये एज ए ऑब्जेक्ट है, यानी इसके ऊपर काम हो रहा है। कुरान को, किसको आसान किया, कुरान को हमने आसान किया, अल कुराना कुरान को। कुरान का मतलब क्या है, बहुत पढ़ा जाने वाला है। इसके जो है नाम में ही ये इसका मफहूम पोशीदा है कि कुरान का मतलब है बहुत ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब, बहुत ज्यादा पढ़ा जाने वाला। इसके नाम में भी मौजूदा है। और आज गैर मुस्लिम भी इस बात को मानते हैं कि कुरान ही सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका 11th एडिशन में इसके बारे में है, कुरान के बारे में, कि जब से कायनात वजूद में आई है तो सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली जो किताब है वो कुरान है। KORAN से लिखा हुआ शायद उसमें है। तो सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कुरान है। और गैर मुस्लिम भी इस चीज को मानते हैं। कुरान का मतलब क्या है, ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब, बार बार पढ़ी जाने वाली। लिज जिक्र, जिक्र के लिए, ली का मतलब लिए, जिक्र, जिक्र, लिज जिक्र, लिए जिक्र के, यानी जिक्र के लिए। तो जिक्र के मानी क्या है, दो मानी है जिक्र का। एक मतलब होता है याद करना, और दूसरा है समझना और नसीहत हासिल करना। तो जरा रिपीट कीजिए, जिक्र के मीनिंग क्या है, याद करना, और दूसरा मतलब क्या है, समझना और नसीहत हासिल करना, समझना और नसीहत हासिल करना। आपको याद होगा कि हमने पीछे एक लफ्ज पढ़ा था कि कुरान में तदब्बर भी करना चाहिए हमें, ठीक है ना। हमने पढ़ा था ना कुरान के नाज़िल होने का मकसद क्या है, उसमें था ना कि वले लियदब्बरु आयाती वले यतज़क्करा उलुल अलबाब, कि जो अकल वाले हैं वो उसमें तदब्बर करते हैं, और वले यतज़क्करा, और उसको, उससे नसीहत हासिल करते हैं, यतज़क्करा। तो ये जिक्र करना, याद करना, या दूसरा मतलब नसीहत हासिल करना, समझना और नसीहत हासिल करना। तो ये दो मीनिंग आपने याद रखने हैं जिक्र के, ठीक है जी। याद करना, नसीहत हासिल करना, या समझना। हाँ, जिक्र के दो मानी हो गए, हिफ्स करना, याद करना, ही नहीं मतलब एक हो गया, दूसरा समझना और नसीहत हासिल करना। तो फतवे देने के लिए, अहकामात निकालने के लिए मजीद मेहनत की जरूरत होती है, और वो भी मुश्किल नहीं होता। उलमाए कराम के साथ काफी मतलब टाइम लगाने के साथ वो भी आदमी सीख सकता है। आपने खुद देखा कि सिर्फ 20 घंटे में ही नमाज को ही देख ले, समझ लें, थोड़ी सी ग्रामर के साथ आपने 40,000 बार आने अल्फाज सीख रहे हैं। तो कुरान कितना आसान है, सुबहान अल्लाह। और सबसे बड़ी तो दलील इससे बड़ी क्या हो सकती है, जब अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है कि और अलबत्ता तहकीक, यानी बार बार कोई चीज जोर देके बयान की जा रही है, जो है यस्सरनल कुराना लिज़िक्र, कि हमने आसान किया कुरान को समझने के लिए, जिक्र के लिए, याद करने के लिए भी और समझने के लिए भी, दोनों चीजों के लिए। तो कि कैसे हम जिंदगी में लेके आ सकते हैं, अ, हम अमल से शुक्र अदा करेंगे इस चीज का कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए इसको आसान किया कुरान को। और कैसे अमल से हम इसका शुक्र अदा कर सकते हैं अल्लाह ताला का, इस नीयत के साथ और प्लान के साथ कि हम जल्द से जल्द पूरा कुरान सीखेंगे इंशाअल्लाह। आप और मैं मिल के आज अल्लाह ताला के ये एक नीयत करते हैं और एक प्लान करते हैं कि इंशाअल्लाह हम पूरा कुरान सीखेंगे, सिर्फ ये रुकेंगे नहीं, हम इसको आगे जारी रखेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए, और हमारी नीयतों को खालिस बना दे, और अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले, आमीन या रब्बल आलमीन। कोई ये कहे कि कुरान मुश्किल है, तो कहिए कि ये अल्लाह के ऐलान के खिलाफ बात है। अगर कोई कहता है कि कुरान समझना मुश्किल है, तो ये अल्लाह के खिलाफ ऐलान है। क्यों, कि जब अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि कुरान समझना मुश्किल है, फिर हम कौन होते हैं कि ये बात कहें। तो ये इसका मतलब ये है कि हम अल्लाह के खिलाफ को बात कर रहे हैं, तो ये बहुत खतरनाक है। आसान है, लेकिन खुद ब खुद नहीं आएगा, कुछ वक्त और मेहनत लगानी पड़ेगी। हम दुनिया के कितने मुश्किल तरीन काम, कितने जो है हम टारगेट्स अचीव कर लेते हैं मुश्किल मुश्किल, तो कुरान तो बहुत आसान है। अल्लाह ताला की मदद भी साथ होगी, तो हम इसके लिए थोड़ा सा टाइम निकालेंगे। जब दुनिया के इतने कामों के लिए हमारे पास टाइम है, कुरान के लिए हफ्ते में सिर्फ 2 घंटे ही क्यों नहीं हम निकाल सकते, वो इंशाल्लाह हम जारी रखेंगे इस मेहनत को। और जो चल कर आता है अल्लाह ताला उसकी तरफ दौड़ कर आता है, अभी से चलना शुरू कीजिए। आप और मैं मिल के अल्लाह ताला से हम दुआ भी करेंगे कि अल्लाह हमें तौफीक अता फरमा कि हम तेरी तरफ चल सके कम अज कम। जब चलेंगे तो अल्लाह ताला दौड़ कर आएगा, और ये पूरे तसव्वुर और एहसास के साथ हम अल्लाह ताला से जो है ये मांगेंगे। खुद के लिए आसान है, दूसरों को नसीहत करने के लिए भी आसान है। यानी कुरान में फज़क्किर बिल कुरान, यानी कुरान के जरिए नसीहत कीजिए। और इस तरह लिउनज़िरकुम भी, कि मैं डराऊं तुम्हें इससे, यानी ये कुरान में आया है बार बार। अच्छी तरह सीखिए,
ताकि इसकी अंदाज़े बयान यानी कुरान का जो अंदाज़े बयान है, इसकी दलीलें सब याद हो जाए, ताकि हम अपने लिए और दूसरों को नसीहत करने के लिए इस्तेमाल कर सकें। तो जब हम प्लान करेंगे कुरान को सीखने का, तो इंशाल्लाह हम खुद भी उससे फायदा हासिल कर सकते हैं और दूसरों को भी नसीहत कर सकते हैं। तो चलिए जरा इस तस्वुर और एहसास के साथ कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए ये आसान किया, हम नियत भी करेंगे, इरादा भी करेंगे, प्लान भी करेंगे, और साथ साथ अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करेंगे और अल्लाह से दुआ करते हुए कि अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमा। तो चलिए जरा प्रैक्टिस कर लेते हैं मेरे साथ मिलके जरा। व और ला, अलबत्ता, कद, तहकीक, वलकद और अलबत्ता, तहकीक। मुझे उम्मीद है आप मेरे साथ रिपीट कर रहे होंगे, तो काइंडली बेशक अपने माइक्स बंद रखते हुए ऊंची आवाज से या जैसे भी आप चाहें आप रिपीट कीजिए सब लोग। व और ला, अलबत्ता, कद, तहकीक, वलकद और अलबत्ता, तहकीक, अलिफ, यस्सरना, हमने आसान किया। तो जरा टीपीए करें, यस्सरना, हमने आसान किया। अच्छा एक चीज ध्यान में रहे कि जब आप कुरान की तिलावत करें तो आप टीपीए नहीं करेंगे, ठीक है? जब आप पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, तो आप टीपीए नहीं करेंगे। वैसे हम समझने के लिए टीपीए यहाँ पे करेंगे। यस्सरना, हमने आसान किया, यस्सरना, हमने आसान किया, अल कुराना, कुरान को। तो चलिए जरा रिपीट कीजिए, यस्सरना अल कुराना, हमने आसान किया कुरान को। एक दफा फिर, यस्सरना अल कुराना, हमने आसान किया कुरान को। अलिम, लिज़िक्र, जिक्र के लिए। ये तो बहुत आसान है, ली, लिए, जिक्र, जिक्र, जिक्र का मतलब याद करना या नसीहत हासिल करना। तो लिज़िक्र, जिक्र के लिए। वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र, और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए। अलिम, जी यस्सरना की मीनिंग बताइए। ए बी सी डी, ये आसान बनाया गया, हमने बनाया आसान, आपने बनाया आसान, उन सब ने बनाया आसान। यस्सरना, यस्सरना, अगर टीपीए करेंगे तो आपको मीनिंग आ जाएगा। जी, बी। बी, हमने बनाया आसान। और सिस्टर शीरी ने जवाब दिया चैट बॉक्स में, सिस्टर डॉक्टर नबीला का जवाब भी आ रहा है बी। एक्सीलेंट, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बी इसका जवाब है। और जिक्र के दो मीनिंग आपको बताया भी, याद करना, दुआ करना, तिलावत करना, पढ़ना, यानी ए बी सी डी। एक तो हो गया सबक लेना, एक है सबक लेना। अच्छा, सबक लेना का मतलब है नसीहत हासिल करना। सबक लेना, नसीहत हासिल करना, ठीक है ना? समझना या नसीहत हासिल करना एक ही बात है। तो दूसरा क्या होगा? याद करना। याद करना, यानी याद करना और सबक लेना, यानी सबक लेना या नसीहत हासिल करना एक ही मतलब है। एक्सीलेंट। तो जिक्र के दो मीनिंग है। तो ये पॉकेट बुक को लाजमी आप रेफर करेंगे ताकि नए अल्फाज आपको याद हो जाए। अच्छा, कुरान सीखना ना सिर्फ आसान है बल्कि बेहतरीन काम भी है। सिर्फ आसान नहीं है बल्कि ये एक बेहतरीन काम भी है। कैसे? कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लम अल कुरआन व अल्लमह, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए इसको। तो देखिए कितना बेहतरीन काम है। खैरुकुम, खैर, बेहतरीन, अच्छा। उर्दू में कहते हैं ना, आप कहते हैं, अक्सर कहते हैं जजाकल्लाह खैर, अल्लाह ताला आपको उसका बेहतरीन बदला दे। तो खैर का मतलब अच्छा, बेहतरीन, ठीक है? खैरुकुम, कुम तो जानते हैं आप सब, आपका। तो यहाँ पे तुम में से, बेहतरीन है तुम में से, ठीक है? कुम का मतलब क्या करेंगे? तुम में से। तो खैरुकुम, बेहतरीन है तुम में से, यानी तुम में से बेहतरीन कौन है? मन, मन का मतलब है जो, ठीक है? मन का मतलब जो। तो खैरुकुम, तुम में से बेहतरीन, खैर का मतलब अच्छा या बेहतरीन, खैरुकुम, तुम में से बेहतरीन। मन, मन के दो मीनिंग हम पढ़ चुके हैं पहले भी। मन का एक मतलब होता है कौन, और मन का दूसरा मतलब होता है जो। रिपीट कीजिए, मन का मतलब कौन, मन का मतलब जो। मन का मतलब कौन, कोई फिक्रा याद आता है जिससे आप याद रख सकते हैं मन का मतलब कौन? मन रब्बू का। मन रब्बू का, कौन है तेरा रब। शुरू में है तो मन का मतलब कौन, शुरू में है तो मन का मतलब कौन। और अगर दरमियान में आए, तो जैसे अभी आ रहा है, खैरुकुम मन तअल्लम अल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो। मन का मतलब जो, दरमियान में है तो उसका मतलब होगा जो, ठीक है? तो मन रब्बू का, कौन है तेरा रब। और खैरुकुम मन तअल्लम अल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और उसको सिखाए। इससे पहले भी मन एक हम दरमियान में पढ़ चुके हैं, याद है किसी को? कहाँ पर पढ़ा था? मन का मतलब दरमियान में जो पढ़ा था हमने, या जिसकी, जो या जिसकी। रुकू से जब उठते हैं तो हम क्या पढ़ते हैं? समी अल्लाहु, सुन ली समी अल्लाह अल्लाहु ने, लिमन हमीदा। मन हमें। ली मन, सामी अल्लाहु, ली मन, सुन ली अल्लाह ने, लिए मन, जो, यानी सुन ली उसकी जो। मन का मतलब जो था, ठीक है? तो मन दरमियान में है तो जो, शुरू में है तो कौन। जैसे कौन। अंग्रेजी में याद रखने के लिए जबरदस्त मिसाल है कि आप हु इस्तेमाल करते हैं, तो एक जगह हु का मतलब है कौन, एक जगह हु का मतलब है जो। आप शुरू में हु इस्तेमाल करते हैं, हु आर यू, कौन है आप, कौन हो आप।
शुरू में आ गया, हु का मतलब कौन। अगर हु दरमियान में लेके आए, आप कहें आई एम द वन हु मेट यू यस्टरडे, मैं हूँ जो कल आपको मिला था। तो हु दरमियान में आए तो उसका मतलब जो हो गया, तो इस पर अरबी में यही है। मन शुरू में आए तो मतलब कौन, दरमियान में आए तो उसका मतलब जो। ठीक है, अलिफ मन के दो मतलब है, कौन और जो। तो खैरुकुम मन, तुम में से बेहतरीन वो है जो, मन दरमियान में आएगा तो जो, तअल्लमा अल कुराना, सीखे कुरान को। तो पहले है कुरान को सीखना। ठीक है, तो तअल्लमा सीखा, जैसे था ना आपने फ़अला पढ़ा था उस तरह ये तअल्लमा उसने सीखा, और अल्लमा सिखाया, तअल्लमा सीखा, तअल्लमा लेना, ठीक है सीखना, और अल्लमा सिखाना यानी देना। आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, लेना देना। तो अल्लमा सीखना, अल्लमा सिखाना, तअल्लमा सीखा, अल्लमा सिखाया। तो बहुत आसान है। और आगे आ रहे हैं तअल्लम अल कुरान, पहले कि जो कुरान को सीखे, और उसके बाद है वा और अल्लमा, सिखाया, अल्लमा उसने सिखाया, जिस तरह था फ़अला उसने किया, जअला उसने बनाया, तो ये अल्लमा ये भी माजी का है, सिखाया उसने। ठीक है, हु आगे जो आ रहे हु उसको, उसको किसको, कुरान को। पीछे जो बात रही कुरान की, तो ये हु उसकी तरफ लौट रही है जमीर। व अल्लमा हु, और सिखाए उसको यानी कुरान को। ठीक है जी, तो अल्लमा का मतलब सिखाना। तो ये एक तस्वीर है, अगर आप याद रख सकें तो तअल्लमा का मतलब क्या है, हासिल करना। ये देखें ना आगे तस्वीर नजर आ रही है, हैंड अपनी तरफ है कि तअल्लमा हासिल किया जा रहा है, और अल्लमा क्या है, आगे किसी को सिखाया जा रहा है। तो जरा रिपीट कीजिए, तअल्लमा इशारे के साथ, सीखना, तअल्लमा सीखा, अल्लमा सिखाया। एक दफा फिर, तअल्लमा सीखा, अल्लमा सिखाया, अल्लिम। तो तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अब तक आपने सैकड़ों क्लासेस में हाजिरी दी होगी, मगर इस वक्त सतह जमीन पर मुख्तलिफ मज़ामिन की क्लासेस भी चल रही होंगी, मगर अल्लाह ताला की नज़र में इन सारी क्लासों में से बेहतरीन क्लास किसकी है, कुरान की क्लासेस हैं। तो इस चीज़ पे अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा कीजिए। पहले यहाँ पे तालिब इल्म का जिक्र है, ये इकराम है कुरान के सीखने वाले का। देखिए ना, अगर हम में से कोई इंसान कोई इस तरह की बात लिखता, तो हम पहले सिखाने वाले की बात करते, पहले उसकी कदर की बात करते। तो अल्लाह ताला किसका जिक्र कर रहा है, पहले तालिब इल्म का जिक्र कर रहा है, सीखने वाले का, कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान, तुम में से बेहतरीन है जो कुरान को सीखे। तो ये सीखने वाले का इकराम है। अल्लाह की किताब का इल्म खत्म नहीं हो सकता है, इसलिए हर शख्स को हर वक्त सीखते रहना चाहिए। तो हम हर वक्त तालिब इल्म है, ठीक है, हम सीखते रहेंगे इंशाल्लाह। बेहतरीन शख्स वो है जो ये दोनों काम करे, सीखे और सिखाए। तो सबसे अच्छा शख्स कौन है, क्योंकि बात हो रही खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। जी यहाँ पे जरा एक गौर करने वाली बात है, यहाँ पे ये नहीं कहा गया कि मन तअल्लमल कुरान, जो कुरान को सीखे, औ अल्लमहु, या इसको सिखाए, ऐसा नहीं है। बल्कि क्या है, वह अल्लमहु, यानी दोनों चीजें हैं, और सिखाए, इसको सीखे भी सही और सिखाए भी सही। इसका मतलब है कि दोनों काम करने हैं। तो बेहतरीन वो है जो ये दोनों काम करेगा। आज के बाद हम इरादा करेंगे कि सिर्फ हमने सीखने तक नहीं रहना, बल्कि इसको आगे सिखाना भी है। तो सिखाने से इंशाल्लाह और ज्यादा आदमी सीखता भी है, और इसका अजर सवाब भी आता है। सीखने तक महदूद नहीं है, इसी वक्त सब लोग नियत कीजिए कि हम सिखाएंगे इंशाल्लाह। हम भी QC1 किसी वक्त कर रहे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह ताला ने मौका दिया कि आज हम वही जिन असातिज़ा से हमने पढ़ा था, उन्हीं की इजाज़त से आपको कोर्सेज करवा रहे हैं, उन्हीं की परमिशन से। सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं उन्हीं की सुपरविजन में। तो 10 सेकेंड्स हैं, जरा आप लोग दो नाम सोचिए, और पहले तो ये कि आप उनको सिखाएंगे, और दो नाम आप ऐसे सोचिए अपने जरा दोस्तों में, अपनी फैमिली में, कि नेक्स्ट जो हमारा QC1 स्टार्ट होगा, तो वो कौन से दो नाम हैं जो आप उसमें रजिस्टर करवाएंगे। तो जरा सोचिए, और मैं आपसे ये नहीं कहूंगा कि मुझे बताइए, बल्कि अपने पास जरा नोट कर लीजिए कि ये दो नाम है, जरा कि ये इनको जो है ना, मैंने अगले QC1 जो हमारा स्टार्ट होगा उसमें इनको लेके आना है, और आप खुद भी उनको सिखाने में शामिल होंगे, और आपको बताएंगे कि आप कैसे सिखा सकते हैं। इंशाल्लाह आप भी शामिल हो जाएंगे साथ। तो 10 सेकेंड्स है, जरा इसको सोचिए, और अपने पास जरा नोट कीजिए, अगर नहीं है तो अपने दिमाग में कम से कम उसको सोचिए, और फिर बाद में उसको नोट कीजिए। और नेक्स्ट QC1 जो हमारा स्टार्ट होगा, उसमें फिर आपसे मैं ये चीज करवाऊंगा, ताकि हम दोनों काम कर सकें, सीखें भी और सिखाएं भी से। ठीक है, और कम से कम आप खुद तो सिखाएं। चले जी, तो सिर्फ नाजरा कुरान नहीं, बल्कि कुरान को सीखना है, फहम कुरान, कुरान में गौर करना है। तो सिर्फ नाजरा नहीं है, नाजरा भी पढ़ना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन समझ कर पढ़ना है उसको। नियत और पूरी कोशिश कीजिए, इस सिलसिला को नहीं छोड़ेंगे। तो पूरी कोशिश और नियत करनी है कि इस सिलसिले को हमने छोड़ना नहीं है। QC1 हमारा मुकम्मल होने वाला है अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद QC2 आएगा, आप देखेंगे वो उससे ज्यादा आपको और ज्यादा जबरदस्त चीजें उसको नजर आएंगी, और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से हमारा ताल्लुक और मजबूत होता जाएगा। तो यही चीज चाहिए कि अल्लाह से ताल्लुक मजबूत हो जाए।
قرآن کے ساتھ ہماری محبت میں اضافہ ہو جائے تو اور کیا ہے، اسی میں بھلائی ہے، اسی میں کامیابی ہے۔ تو چلیے ذرا تصور اور احساس کے ساتھ اس کو پڑھتے ہیں۔ خیرکم، تم میں سے بہترین، خیر بہترین، کم تم میں سے، خیرکم تم میں سے بہترین، اس کو آرڈر کو چینج کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ یعنی بہترین تم میں سے، اردو میں بولنا ذرا عجیب سا ہے تو ہم کہیں گے تم میں سے بہترین، ٹھیک ہے؟ خیرکم تم میں سے بہترین، من جو، یعنی وہ جو، من وہ جو، تعلم القرآن، قرآن کو سیکھے، تعلم القرآن، قرآن کو سیکھے، وعلم اور سکھائے، اس کو یعنی قرآن کو، تو تین ٹکڑے ہوئے، وا اور علم، اس نے سکھایا، اس کو یعنی قرآن کو، وعلمہ اور سکھائے اس کو یعنی قرآن کو، تو تعلم سیکھے اور علم سکھائے، علم۔ چلیے اس کو ایک دفعہ ریپیٹ کیجیے، خیرکم بہترین تم میں سے، یعنی تم میں سے بہترین، من وہ جو، تعلم القرآن سیکھے قرآن کو، وعلمہ اور سکھائے اس کو یعنی قرآن کو، علم۔ اچھا یہاں پہ علم آ رہا ہے نا، تو یہاں سے بھی آپ یاد رکھ سکتے ہیں، میں کہتا ہوں نا علم، تو علم کا مطلب ہے سکھائیے، علم کا مطلب سکھائیے، تو علم اس نے سکھایا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں سے بھی آپ یاد رکھ سکتے ہیں، علم یاد کرنا آسان ہے کہ علم کا مطلب ہے سیکھا، اور تعلم، سوری علم کا مطلب سکھایا اور تعلم سیکھا۔ اور سب سے اہم بات، سب سے امپورٹنٹ چیز، اس پہ لازمی فوکس کرنا ہے، بلکہ آج ہم جمعہ پڑھ رہے تھے تو ہمارے امام صاحب کا یہی اس میں عنوان بھی یہی تھا، اور بہت خوبصورت باتیں کی انہوں نے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے۔ اور قرآن احادیث کی جو کمپائلیشن ہے امام بخاری اور امام مسلم نے غالباً جو پہلے نمبر پہ ہے وہ اسی حدیث کو رکھا ہے، تو بہت اہم ہے، کیونکہ سب سے اہم چیز ہے نیت، تو نیت خالص ہوگی تو اللہ کی بارگاہ میں وہ عمل قبول ہوگا۔ تو کیا ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال تو بس نیتوں پر ہیں۔ ان کا مطلب کیا ہے اگر پوچھا جائے تو بعض لوگوں کو مکس ہو جائے کہ ان کا مطلب بے شک ہے، ان کا مطلب اگر ہے، لیکن آپ سے میں کہوں کہ انشاءاللہ، وہ فوراً کہیں گے اس کا مطلب ہے اگر چاہے اللہ۔ تو ہمیں مانی آتے ہیں لیکن فکروں سے، ٹھیک ہے؟ مانی ہمیں یاد ہوتے ہیں تو فکروں سے ہم اس کو یاد رکھتے ہیں۔ اس طرح انا کا مطلب کیا ہے، آپ کنفیوز ہو سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو فکرہ یاد ہے، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اس کے ساتھ آپ یاد رکھیں گے مثالوں کے ساتھ۔ یاد رکھنے کا بہت اہم راز ہے، ہم پڑھ چکے ہیں کہ مثالوں سے سیکھیں گے، وہ مثالیں جو ہم جانتے ہیں ہماری زندگی میں استعمال ہوتی ہیں، قرآن میں استعمال ہوتی ہیں، ہم ذکر اذکار میں استعمال کرتے ہیں۔ اگر ہم مثالوں سے یاد رکھیں گے تو اس کے فائدے کیا ہوں گے، معنی جلدی یاد ہوں گے، جلدی یاد آئیں گے، ریکال کر سکتے ہیں دوبارہ، اور ایک لفظ کا معنی دوسرے میں نہیں جائے گا۔ تو مثالوں سے یاد رکھنے کے یہ تین فوائد ہیں، تو مثالوں سے یاد رکھیے۔ انما بس، ان کا مطلب اگر، اور انا کا مطلب بے شک، اور انما کا مطلب بس یا صرف۔ انما پورا ورڈ ہے، انما کیا ہے، پورا ایک ورڈ ہے، اس کا مطلب ہے بس یا صرف، انما بس یا صرف۔ اچھا اس کے بھی یہی فقرہ یاد رکھیں، انما الاعمال بالنیات، اعمال تو بس نیتوں پر ہیں، ٹھیک ہے؟ انما بس الاعمال، اعمال تو اعمال تو بس، تھوڑا سا آرڈر کو اس میں بھی چینج کریں گے، بس اعمال تھوڑا سا عجیب سا لگتا ہے تو ہم کہیں گے اعمال تو بس بالنیات، نیتوں پر ہیں، یعنی اعمال کا دار مدار نیتوں پر ہے۔ عمل کی جمع اعمال، عمل کہتے ہیں کام کو، ٹھیک ہے؟ کسی ورک کو آپ کہتے ہیں کام کرنے کو عمل، عمل کرنا، تو اعمال عمل کی جمع ہے۔ میرے ساتھ ذرا ریپیٹ کیجئے، عمل کی جمع اعمال، عمل کی جمع اعمال، بالنیات ٹکڑے کریں جی۔ اچھا ویسے دیکھیں نیات، یہ جمع ہے، نیات نیتیں، زیادہ نیتوں کی بات ہو رہی ہے، اور سنگل کیا ہے، نیت۔ یہ اس طرح تھا نا، مسلمتن، مؤمنتن، اس کی جمع گولتا ہٹا کے الف لگا دیتے، مؤمنہ، مؤمنات، مسلمہ، مسلمات، تو نیہ، نیات، ٹھیک ہے؟ نیت اردو میں ہم کہتے ہیں نیت، تو نیات، نیات نیتوں پر ٹکڑے کریں، بھی نیات پر، نیتوں، نیتوں پر، تو اعمال تو بس نیتوں پر ہیں۔ بہت اہم ہے، قیامت کے دن پہلے تین لوگوں کا فیصلہ ہوگا، اس میں سے ایک شہید ہوگا، دوسرا صدقہ خیرات کرنے والا ہوگا، اور تیسرا قرآن کا قاری اور ٹیچر۔ تو ذرا دیکھیے کتنی اہم لوگ ہیں جن کا فیصلہ ہو رہا ہے۔ ایک شہید ہے جو شہید ہو رہا ہے، کتنا بڑا رتبہ ہے، اور دوسرا صدقہ خیرات کرنے والا ہے، اور تیسرا قرآن کا قاری جو قرآن سکھانے والا ہے۔ تو ان سب کا کیا ہوگا، انہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا اگر یہ کام دکھاوے کے لیے کرتے ہیں، چاہے وہ شہید ہے، صدقہ خیرات کرنے والا ہے، یا قرآن کا قاری ہے، تو جو بھی دکھاوے کے لیے پڑتا ہے انہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔
تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ ہماری نیتوں کو خالص کر دے. عبادت برباد ہو جاتی ہے، ایسے عمل کو اللہ قبول نہیں کرتا جس میں اس کے ساتھ ساتھ کسی اور کو بھی دکھانے کے لیے شامل کیا جائے. ایک مثال ہے، حقیر سی مثال ہے، دودھ کے گلاس میں ایک اگر آپ بہت زیادہ پیاسے ہوں، ٹھیک ہے، بہت زیادہ آپ کو پیاس لگی ہو، اور اچانک کہیں سے آپ کا کوئی آپ کو کہے جی کہ آپ کے سامنے دودھ کا گلاس پیش کر دے، کتنی خوشی ہوگی آپ کو، آپ فوراً پینا چاہیں گے. لیکن آپ سے کہے جی کہ اس میں جو ہے نا وہ گندگی کا ایک قطرہ، پیشاب کا ایک قطرہ مل گیا ہے، تو کیا آپ اس کو پینا پسند کریں گے؟ تو جب آپ ملاوٹ پسند نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ کی جو ہے اس میں کیسے اللہ تعالیٰ اس کو پسند کرے گا کہ جو اس کا عمل ہے اس میں ملاوٹ ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں ہمارے اعمال کو خالص کر دے، ہماری نیتوں کو خالص کر دے، تاکہ ہمارے اعمال جو تیری بارگاہ میں قبول ہوں. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ ہم صرف اور صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے قرآن سیکھیں گے، تاکہ سیکھ کر دوسروں کو سکھائیں. اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا مانگیں گے، اے اللہ ہم کمزور سے انسان ہیں، تو ہماری مدد فرما، ہمیں توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین. دنیا کی شاید 90% مسلمان قرآن کو نہیں سمجھ سکے، اس لیے ہم خود قرآن کو سمجھ کر انہیں سکھائیں گے. یعنی پہلے تو ہم خود سیکھیں گے، صرف پڑھنا نہیں ہے بلکہ اس کو سمجھنا ہے، تاکہ ہر مسلمان اس قابل ہو جائے کہ وہ غیر مسلموں کے سامنے بھی قرآن کا بہترین پیغام حکمت اور دانائی کے ساتھ پیش کر سکے آسان انداز میں. تو چلیے ذرا پریکٹس کرتے ہیں. بہت اہم حدیث مبارکہ ہے، انما، بس، بس یا صرف، الاعمال، اعمال. ادھر پھر انما، بس، الاعمال، اعمال، اعمال تو بس، اس کو چینج کریں گے، ٹھیک ہے، آرڈر کو. انما الاعمال، اعمال تو بس، انما کا مطلب بس یا صرف. علم انما الاعمال، اعمال تو بس، بالنیات، نیتوں پر ہیں. بی کا مطلب پر، نیات، نیتیں، بالنیات، نیتوں پر ہیں. انما الاعمال بالنیات، اعمال تو بس نیتوں پر ہیں. علم، سکھائی. انما کے میننگ آپ نے پڑھ لیے کون کون سے ہیں جی. انما کیا مطلب ہے؟ اگر، بے شک، صرف، کہ. جی، اگر چیٹ باکس میں بتا سکیں تو ٹھیک، نہیں صرف تو ویسے بتا. انما، صرف صرف. ابھی پڑھا نا انما الاعمال بالنیات، اگر نیات آ رہا فقرہ لے گئے انما الاعمال بالنیات. صرف اعمال تو صرف یا اعمال تو بس، بس یا صرف دونوں نہیں. میننگ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، صرف انما کا مطلب قرآن کے کچھ قاری حضرات کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا، کس وجہ سے؟ غلط تلاوت کرتے تھے، صحیح تلاوت کرتے تھے، بری نیت تھی، اچھی نیت تھی، سی بری نیت. بری بری نیت. نیت اللہ تھی. تعالیٰ ہمیں اس چیز سے بچائے. انما، اس کی میننگ یاد کرنے کیوں کہ یہ 2000 سے زیادہ مرتبہ قرآن میں ہے. تو ذرا میرے ساتھ دوہرائیے. ان کا مطلب اگر، مثال، انشاءاللہ. ان کا مطلب بے شک، مثال، ان اللہ مع الصابرین. انما کا مطلب صرف یا بس، مثال، انما الاعمال بالنیات. اس طرف مانی، اس طرف مثال. تو ذرا چلیے پریکٹس کیجیے. ان کا مطلب اگر، مثال، انشاءاللہ، اگر چاہے اللہ، اللہ چاہے اللہ نے چاہا. انا، بے شک، مثال، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. انما، مثال، سوری، مانی، صرف، مثال، انما الاعمال بالنیات، اعمال تو بس، اعمال تو نیتوں پر ہیں، یا اعمال تو صرف نیتوں پر ہیں. تو چلیے ذرا ان کا مطلب اگر، انا، بے شک، انما، صرف، ایک دو پھر، ان، اگر، انا، بے شک، انما، صرف. چلے الٹا اس کو لیتے ہیں. انما، صرف، انا، بے شک، ان، اگر. علم، اس کی پریکٹس کرنی ہے بار بار آپ نے. ایک مختصر سی بریک، پھر ہم اس کے بعد گرامر پارٹ شروع کرتے ہیں. جی، تو ہمارا دوسرا پارٹ ہے گرامر پارٹ، اور اس لحاظ سے بہت اہم ہے کہ جب ہم گرامر کو سیکھ لیتے ہیں. اچھا، پہلی بات تو یہ گرامر سے آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا. اب ہم تقریباً QC1 کے اینڈ پہ ہیں، گرامر زیادہ تر ہو چکی ہے. تو اگر آپ کو کچھ اس میں مسائل ہیں بھی صحیح ٹیبلز میں، تو پریشان نہیں ہونا. ابھی جو آخر پہ ہم کریں گے، ریویژن بھی ہوگی ہماری، اور یہ ٹیبل کچھ نہ کچھ کوشش کریں گے کہ اس کو ایک بار ریوائز کر لیں. ٹھیک ہے، آپ خود بھی سے بھی ٹرائی کیجیے. اور دوسرا یہ کہ انشاءاللہ آپ کے لیے یہ بہت آسان ہو جائیں گے اگر آپ TPA کریں گے تو مشکل نہیں ہے. تو اس کو اس نیت سے کیجیے کہ ہم قرآن سیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مدد جو شامل حال رہے گی. تو دوسرا پارٹ ہمارا گرامر پارٹ ہے، اس کو شروع کرتے ہیں. جی، آج ہم کیا پڑھیں گے؟ جی، آج ہم فاعل، مفعول اور فعل پڑھیں گے. ٹھیک ہے، کام کرنے والا، جس پر کام کا اثر پڑا، اور جو کام کا نام ہے. وہ تین چیزیں پڑھیں گے، فاعل، مفعول اور فعل. گرامر TPA کے ساتھ. TPA کے ٹوٹل فزیکل انٹریکشن کیا ہے؟ میرے ساتھ ذرا مل کے سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، سوری، بولیے، کہیے، بتائیے،
دل سے کیجیے، سب مل کر کیجیے. کوئی کروانا چاہے گا ٹی پی اے کو ٹی پی اے کے ساتھ؟ اور یہ آپ اس کو ٹی پی اے کو ذہن میں بھی رکھنا ہے کہ ہم یہ کر رہے ہیں. جی سسٹر ڈاکٹر نبیلہ. سنیے، جی دیکھیے، سوچئے، بولیے، کہیے، بتائیے، دل سے کیجیے، سب مل کر کیجیے. سب مل کر کیجیے. جزاک اللہ. تو یہ سارے کام ہم نے کرنے بھی ہیں انشاءاللہ. جی تو الفاظ کلمے کی تین قسمیں پڑی تھی، یا اسم ہوگا، یا فعل ہوگا، یا حرف ہوگا. یہ ہم بار بار ریپیٹ کر چکے ہیں. اور فعل کی بھی تین قسمیں ہیں، کیونکہ ہم فعل پڑھ رہے ہیں نا. اسم اور حرف تو ہم نے کر لیا تھا، فعل پڑھ رہے تھے. تو فعل کی بھی تین قسمیں ہم نے پڑھی تھی. یا تو ماضی ہے جو ہو گیا، یا مضارع ہے جو ہو رہا ہے یا ہوگا، پریزنٹ یا فیوچر. اور فعل امر کیا ہوتا ہے؟ حکم دینا یا گزارش کرنا، یا کسی کام سے روکنا یا روکنے کی درخواست کرنا. ٹھیک ہے، حکم دینا، کام کرنے کا حکم دینا یا کام کرنے کی گزارش کرنا، اور کسی کام سے روکنا یعنی کسی کو منع کرنا، اور کسی کو روکنے کی گزارش کرنا. امر و نہیں ہم کہتے ہیں. امر کہتے ہیں روکنا، اور نہیں منع کرنا. اب تک ہم نے کیا سیکھا؟ یہ ٹیبل سیکھ لیا تھا. تو ذرا میرے ساتھ مل کے اس کو ریپیٹ کیجئے سب لوگ. ہم نے فعالہ شروع کیا تھا. یہ فعالہ بہت اہم ہے. فاعلنا اس کو کٹ کے رکھنا ہے. اپنے اس ٹیبل کو پکا ہونا چاہیے. چلیے ذرا. فعالہ اس نے کیا، فعالو ہم سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. تو یہ تھا ٹیبل آپ کا ماضی کا. ذرا بغیر ترجمے کی کیجیے. فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. اور مضارع کے لیے کیا تھا؟ وہ کرے گا یفعلو، یفعلونا وہ سب کریں گے، تفعلو آپ کرو گے، افعلو کرو گے یا کرتا ہوں ایک ہی بات ہے. ٹھیک ہے، مضارع میں بھی ہے، مستقبل میں بھی اور پریزنٹ میں بھی. تو افعلو میں کرتا ہوں یا کروں گا، تفعلونا آپ سب کرتے ہو یا کرو گے، نفعلو ہم سب کرتے ہیں یا کریں گے. ذرا آپ کے دماغ میں میننگ چلنا چاہیے کہ وہ کرتا ہے یا کرے گا. ٹھیک ہے، اور اشارہ یہ آپ کو بتا رہا ہے. ذرا ریپیٹ کیجئے سب لوگ کائنڈلی میرے ساتھ مائک بند رکھتے ہوئے. یفعلو، یفعلونا، تفعلو، افعلو، تفعلونا، نفعلو. بہت آسان ہے. اور امر کیا پڑھا تھا ہم نے؟ کر، افعل اور کرو، افعلو. تو چلیے ذرا افعل کر، افعلو کرو. سب لوگ ایک انگلی سے اوپر، افعل کر، افعلو چاروں انگلیاں سے کرو. اور مت کر کے لیے کیا تھا؟ لا تفعل مت کر، لا تفعلو مت کرو. ایک دفعہ پھر لا تفعل، لا تفعلو الف. اس کو ذرا ریپیٹ کیجئے، ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اس کو روک کے. تو یہ ٹیبل ہم نے کر لیا تھا. اچھا اس طرح جعلہ بھی تھا. جعلہ، جعلو، جعلتا، جعلتو، جعلتم، جعلنا، یجعلو، یجعلون، تجلو، اجلو، تجلون، نجلو، اجعل، اجعلو، لا تجعل، لا تجلو. ٹھیک ہے. اس طرح فتح تھا. ٹھیک ہے، فتح، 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 فتح. تو یہ آپ کر سکتے ہیں نا. تو ہم نے یہ اس پیٹرن بھی کیے تھے. اس طرح نصرہ بھی تھا. نصرہ، نصرو، نصرتا، نصرتو، نصرتم، نصرتم، نصرنا. اور مضارع کیا تھا نصرہ سے؟ ینصرو. ٹھیک ہے، ینصرونا آگے چلائیں گے، تنصرو، انصرو. تو یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے. کوئی بات نہیں، پریشانی نہیں، اس کو ہم ریپیٹ کریں گے. تو چلیے ذرا فعل کے جو چار باب ہم نے پڑھے تھے ذرا اس کو دیکھ لیتے ہیں. چار باب کون سے تھے؟ فتح، نصرہ، ضربہ، سامیا. ان کو آپ نے یاد رکھنا ہے. یہ باب ہے، فتح، نصرہ، ضربہ اور سامیا. یہ آپ یاد رکھیں گے. اس کو کیا کہیں گے؟ یہ چار باب ہیں. یہ افعال کے چار باب ہیں. اس کو کہیں گے فتح، نصرہ، ضربہ، سامیا. تو اب ہم نے پڑھا تھا فتح کیا ماضی کی چابی تھی، فتح اور مضارع کی چابی یفتح، افتح. تو ذرا ریپیٹ کیجئے. فتح، یفتح، افتح. یعنی ماضی وہ کھولتا ہے، وہ اس نے کھولا. فتح، یفتح وہ کھولتا ہے، افتح کھول امر تھا. تو ماضی، مضارع، امر اس کی پہلی پہلی چابی لے لیں. اسی طرح دوسرا باب تھا نصرہ. تو نصرہ سے ینصرو مضارع تھا، ینصرو. تو ذرا ریپیٹ کریں. نصرہ، ینصرو اور انصر. اور ضربہ تیسرا باب، ضربہ، ضربہ یضربو. ٹھیک ہے، یہ یضربو نہیں ہے، یہ یضربو نہیں ہے، بلکہ یضربو، اضرب. سمع، یسمع، اسمع. تو یہ چار باب ہیں بہت آسان سے. اور اس کو تھوڑا سا کوشش کرنی ہم یاد کر لیں. ذرا میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے. فتح، یفتح، افتح، نصر، ینصر، انصر، ضرب، یضرب، اضرب، سمع، یسمع، اسمع. جی کون کروانا چاہے گا یہ چاروں باب؟ آپ میں سے کوئی کروانا چاہے گا؟ سر میں کرواتی ہوں.
جی سسٹر شائستہ بشارت آپ کروائیے. فتح یفتح افتح، نصر ینصر انصر، ضرب یضرب اضرب، سمع یسمع اسمع. ایکسلنٹ. چلے برادر میں سے ایک لے لیتے ہیں. عبد المتین بھائی آپ کروائیے. یہ اس لیے میں آپ کو کروا رہا ہوں، آپ کو آگے پتا چلے گا کہ یہ بار بار ہم کیوں کرواتے ہیں. اس کی بہت زیادہ افادیت ہے، کیونکہ یہ چابیاں ہیں. آپ کو چابی مل گئی نا تو آپ پورا ٹیبل دوہرا سکتے ہیں. جی متین بھائی، عبد المتین صاحب. فتح يفتح افتح، نصر ينصر انصر، ضرب يضرب اضرب، سمع يسمع اسمع. ایکسلنٹ، جزاک اللہ. چلیں جی، دو لوگ ہو گئے برادر سسٹر میں سے، تو آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہے. آج کے سبق میں ہم کیا پڑھیں گے؟ فاعل نام جو فعل تھا اسے اسم الفاعل، اسم المفعول اور مصدر یعنی کام کا نام. تین چیزیں ہیں، فاعل، مفعول اور مصدر. ہم نے پڑھا تھا فعلا، اس نے کیا. تو کرنے والا کون ہے؟ اس کو کہیں گے فاعل، کرنے والا. اور جس پہ اثر پڑا کام کا، یعنی کوئی کام کرنے والا ہے تو اس کا کسی پہ اثر پڑا ہے. فرض کریں میں ایک مثال دیتا ہوں کہ کوئی ہے بندہ کسی کی مدد کرنے والا ہے، ٹھیک ہے؟ تو کسی کی مدد کی جائے گی نا. فرض کریں میں کہتا ہوں کہ ناصر نے حامد کی مدد کی، تو مدد کرنے والا کون سا ہے؟ ناصر ہے. جس کی مدد کی جا رہی ہے وہ کون سا ہے؟ حامد ہے. ایک کرنے والا ہے، ایک جس پہ اثر پڑ رہا ہے. تو فائل کہتے ہیں کرنے والا، اور جس پہ اثر پڑ رہا ہے اس کو کہتے ہیں مفعول. اور فعل کہتے ہیں کام کا نام، یعنی مدد کرنا. ٹھیک ہے، مدد کرنا فعل ہوگا. تو یہ تین چیزیں آج ہم پڑھیں گے، فائل، مفعول اور فعل. تو اچھا، اس کا ٹی پی آئی بھی ہم سیکھیں گے. دیکھیے ذرا ٹی پی آئی کو دیکھنا ہے. یہ ہاتھ آپ نے رائٹ ہینڈ، ابھی ہم صرف مذکر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، مذکر کے لیے استعمال کر رہے ہیں. یہ اس طریقے سے آپ یوں سمجھے کہ آپ نے اپنے ہاتھ میں نا کوئی سکہ پکڑ رکھے، کوئن جو ہوتا ہے. تو یہ ختم ہو چکے ہیں. تو یہ سکہ پکڑ رکھا ہے اور یہ اوپر سے آپ کسی کو دے رہے ہیں، جیسے کسی کو خیرات نہیں دیتے، سکہ پکڑ کے انگوٹھے اور انگلی سے یہ آپ کسی کو دے رہے ہیں. یعنی یہ دینے والا ہاتھ ہے. تو کرنے والا مطلب دینے والا. تو ذرا میرے ساتھ ریپیٹ کیجئے، فاعلون اوپر سے نیچے، فاعلون کرنے والا. سب لوگ ذرا رائٹ ہینڈ، اور اس طریقے سے آپ نے سکہ ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے، آپ کسی کو دے رہے ہیں تو کرنے والے آپ. فاعلون کرنے والا، فاعلون کرنے والا، اوپر سے نیچے سب لوگ فاعلون کرنے والا. اور جو ریسیونگ ہینڈ ہے، جس کو خیرات دی جا رہی ہے فرض کریں، تو وہ اس کا ہاتھ اس طرح ہوگا، وہ لینے والا ہے. جس پہ اثر پڑ رہا ہے وہ کیا ہوگا؟ اس طرح ہاتھ آپ کر کے کریں گے، مفعول. ذرا ہاتھ اپنے اس طرح رکھیں، مفعول، جس پر اثر پڑ رہا، مفعول. اور کام کا کرنا، جو آپ کام کر رہے ہیں اس کو کہیں گے فعل. یعنی کام کا کرنا کیا ہے؟ فعل. یہ ایکشن ہے. یہ آپ کا ٹی پی آئی کس کا ہے؟ ایکشن کا ہے. یہ بتا رہا ہے کہ اس کا نام ہے، کام کا نام ہے. تو کام کا نام کیا ہے؟ فعل. کام کا نام کیا ہے؟ فعل. اس کو مصدر بھی کہتے ہیں. تو تین چیزیں، فاعل، مفعول اور فعل. یعنی کرنے والا، جس پہ اثر پڑا، اور کام کا نام. ٹھیک ہے، اس کو اسم الفاعل، اسم المفعول اور مصدر، تین چیزیں کہتے ہیں، اسم فاعل، اسم مفعول اور مصدر. ٹھیک ہے جی. تو اگر میں آپ سے کہوں، چلیے ذرا اس کو ریپیٹ کر لیں سب لوگ ٹی پی اے کے ساتھ. فاعلون کرنے والا، مفعول اس پر اثر پڑا، اور فعل کرنا. وسیم بھائی کروا سکتے ہیں مجھے ٹی پی اے کے ساتھ؟ اپنا مائک اوپن کریں وسیم بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فاعل، مفعول، فعل. فعل. تو ترجمہ کیجیے، فاعل، کرنے والا، مفعول جس مفعول پر اثر پڑا، اور فعل. جس پر اثر پڑا، جس فعل پر اثر پڑا. نہیں، فعل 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 کرنا. کرنا. تو آپ نے ٹی پی اے کیے، ساتھ اشارے کیے، فاعل، مفعول، فعل. جی چلیے جزاک اللہ برادر. تو ٹی پی اے لازمی کرنا، ٹھیک ہے نا سب نے. تو چلیں آگے. لوگوں کے ہینڈ ریز ہے تو اگلا ٹیبل میں آپ سے کرواتا ہوں. آپ سے سسٹر کون سی تھی؟ چلیں ہینڈ ریز کریں دوبارہ. تو یہ ٹیبل ہمارا الحمدللہ دیکھیں کتنا اچھا لگ رہا ہے، مکمل ہو گیا. جی سسٹر شیریں، ذرا پورا ٹیبل کروائیے بغیر ترجمے کے. اپنا مائک سر اوپن کریں فعلا سے سسٹر. یہی سے. جی فعالہ سے، بغیر ترجمے کے، فعالہ. اچھا، فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. یفعلو، یفعلونا، تفعل، افعل، تفعلونا، نفعل. افعل، افعلو، لا تفعل، لا تفعلو،
فاعل مفعول فعل. اچھا یہاں پہ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ یہ باقی دیکھیں نا، کسی پہ فعالا فعالو یفعلو یفعلونا، یعنی او اونا، ٹھیک ہے، یا تفعلو تفعل، کسی پہ سکون آ رہا ہے. لیکن یہاں پہ دیکھیں تو یہ لکھو فاعلن، دو پیش آ رہی ہیں، مفعول، جی ٹھیک ہے، اور فعل. فعل تو یہ فعل. کس کی نشانی ہے آخر پہ؟ دو زبر دو پیش یا دو زیر ہو تو اسم کی اسم ہے. اسم کی تو نشانی. یہ ہے اگرچہ آپ کا ٹیبل جو ہے نا یہ فیل کا ٹیبل ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن یہ اسم الفاعل، اس کو ہم کہیں گے یہ تینوں جو ہے نا یہ اسما ہوتے ہیں زیادہ تر. یہ اس کی نشانی بتا رہے ہیں. اس پہ ہم آگے بات کریں گے. تو یہ فیل کے ٹیبل میں اسما، اس لیے ہم کہتے ہیں یہ اسم الفاعل ہے، اسم الفاعل، اسم مفعول ہے اور مصدر ہے. تو بہرحال بہت اچھے، آپ نے اچھا کروا دیا. اچھا اگر میں آپ سے کہوں کہ فعلا کی طرح تھا جعلا، تو جعلا اس نے بنایا، یہ ٹیبل کوئی کوشش کر سکتا ہے اسی کو سامنے دیکھتے ہوئے؟ جعلا کون کروانا چاہے گا؟ عبد المتین بھائی آپ کروانا چاہتے ہیں؟ جعلا اسی کو دیکھتے ہوئے، اگر غلطی ہو جائے تو کوئی بات نہیں، کوئی ایشو نہیں. جعلا اس نے بنایا. عبد المتین بھائی. جعل جعلوا جعلت جعلت جعلتم جعلنا يجعل يجعلون تجعل أجعل تجعلون نجعل اجعل اجعلوا لا تجعل لا تجعلوا. فاعل کی طرح ہوگا جاعل، فاعل کی طرح جاعل جاعل، جاعل اور مفعول کی طرح مجعول مجعول. مجعول اجعل نہیں اجعل نہیں اچھا اجل اس کا نا، ہاں ایک منٹ میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں. یہ جو ہے نا فاعل مفعول، یہ تو اسی وزن پہ آئے گا، جاعل مجعول. لیکن جو مصدر ہے نا یہ چینج ہوں گے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ تین حرفیں ہم پڑھ رہے ہیں، اس میں مصدر چینج ہوگا. یہ تیسرے کو مصدر کہتے ہیں، کام کا نام. تو یہ جس طرح فعل تھا تو اس میں ویسے بننا چاہیے جعل. فعل کی طرح کیا ہونا چاہیے؟ جعل. لیکن جعل نہیں ہے، جعل ہے. جعل، جعل بنانا. آپ کہتے ہیں نا جعل سازی، تو جعل ہے، ٹھیک ہے. تو یہ جاعل مجعول اور جعل، جیم عین لام، جعل، جیم زبر عین کے اوپر سکون ہے، جعل، ٹھیک ہے. تو اسی طرح فتح آپ کر سکتے ہیں. تو فتح کا مکمل ٹیبل کوئی کروانا چاہے گا؟ وسیم بھائی آپ کروا سکتے ہیں فتح؟ اچھا کون کروانا فتح چاہے گا؟ جی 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 فتحو فتحت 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 جی. فتحتم فتحنا اچھا ایک منٹ دوبارہ، يفتح ایک منٹ دوبارہ آپ کروائیے گا. فتح، سامنے اس کو دیکھیں، سامنے فتح دیکھیں. جی فتح فتح فتحو، جی. فتحو فتحت فتحت، فتحت. فتحت فتحت فتحتم فتحنا ایکسیلنٹ. اور یفتحو، يفتح يفتحون تفتح افتح تفتحون نفتح ایکسیلنٹ، زبردست. اور افعل کی طرح اف یہ افتح، افتح افتح افتحوا لا تفتح لا تفتح لا تفتح، لا تفتحوا جی. اور فاعل کی طرح فا، دیکھیں نا، فتح، فاتح فتح فاتحن، فاتحن، فاتحن فاتح کھولنے والا، فاتحن کھولنے والا. مفتوحن، مفتوح مفتوحن جس کو کھولا گیا. اور فتحن کھولنا، فتح کہتے ہیں نا، فتح کھولنا. تو بہرحال اس کے ہم آگے پریکٹس کریں گے. یہ کچھ ارلی میں نے آپ سے کروا دیا. بہرحال الحمدللہ آپ پریشانی اور آپ سب کی زبردست ہے ماشاءاللہ آپ سب کی. لیکن اگر کچھ تھوڑی بہت اگر کسی کا بھی کنفیوژن ہے تو وہ پریشانی نہیں، یہ آپ کا اگلے لیول کا میں نے آپ سے کروا دیا ہے. تو میں تھوڑا سا دیکھنا بھی چاہ رہا تھا. الحمدللہ آپ کی اچھی تیاری ہے، آپ انشاءاللہ چلیں گے. تو چلیے ہم کہہ رہے تھے فاعل کرنے والا، مفعول جس پہ اثر پڑا، اور فعل کام کا نام، ٹھیک ہے. تو میں کہتا ہوں ہل انتا، کیا تو فاعل کرنے والا ہے، کوئی کام اچھا کرنے والا ہے. ہم سب اچھا کام کر رہے ہیں نا الحمدللہ.
تو کو آپ اچھا کام کر رہے ہیں، کرنے والے ہیں، تو آپ کیا کہیں گے؟ نعم انا، جی ہاں میں فاعل کرنے والا ہوں. تو ذرا جواب دیجیے، هل انت فاعل؟ جواب دیں سب لوگ اپنے اور اشارہ کر کے. نعم أنا فاعل. نعم انا فاعل، مجھے امید ہے کہ آپ اشارہ کریں گے. هل انتم فاعلون، کیا تم سب کرنے والے ہو؟ آپ کیا کہیں گے؟ نعم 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 نحن نحن فاعلون. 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 فاعلون، تو یہ فاعل کی جمع فاعلون، ٹھیک ہے، جس طرح پڑھتا نا مسلم کی جمع مسلمون، مؤمن کی جمع مؤمنون، تو فاعل کی جمع فاعلون. فاعلون. زیادہ لوگ کرنے والے ہیں، فاعل ایک کرنے والا، فاعلون زیادہ کرنے والے، ٹھیک ہے. تو یہ اسم الفاعل ہے. تو بہت آسان سا ہے، پریکٹس کرنی ہے. اور آگے دیکھ لیتے ہیں، ہم نے پڑھا فتح، فتح یفتح افتح، ٹھیک ہے. اور بلکہ یہ 6 آپ کو یاد ہے نا، فتح یفتح افتح، تو اسے آپ بنا سکتے ہیں نا، فتح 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 تو یفتح، اگر آپ کو یاد ہے تو یفتح نہ تفتح وفتح بنا سکتے ہیں. افتح یاد ہے تو افتح لا تفتح لا تفتح بنا سکتے ہیں. اب تیسری چابی آپ کی آگے، اگلی چابی سما کی چابی مشکل ہے، فاتح کھولنے والا. جس طرح فاعل تھا تو فاتح کھولنے والا، جس کو کھولا گیا مفتوح، مفعول کی طرح مفتوح، اور کھولنا فتح. تو ذرا میرے ساتھ ریپیٹ کیجئے، فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، اور فتح کھولنا. ایک دفعہ پھر، فاتح، یہ ذرا اشارہ آپ کا چلنا چاہیے، یہ کسی کو آپ دے رہے ہیں کوئی چیز. فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، اور فتح کھولنا. سسٹر غزالہ یاسمین آپ کروائیے ذرا. فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح فتح کھولنا. کھولنا. تو آپ نے ٹی پی اے کیا ساتھ، یہ اشارے کیے؟ جی سر، جی سر میں نے جزاک اللہ، کیا. ایکسلنٹ. تو اشارے لازمی کرنے. یہ اسم الفاعل، اسم مفعول، اور فعل کا نام مصدر، یہ یاد رکھنا ہے. یہ فاعل، یہ مفعول، اور یہ تیسرا مصدر. تو میں آپ سے کہتا ہوں، اگر میں آپ سے پوچھوں نا کہ فتح جو ہے کھولنا، اس نے کھولا، اس کا فاعل بتائے، تو آپ کہیں گے اس کا فاعل ہے فاتح. میں کہتا ہوں اس کا مفعول کیا ہے، آپ کہیں گے اس کا مفعول ہے مفتوح. میں کہتا ہوں اس کا مصدر کیا ہے، تو آپ کہیں گے اس کا مصدر ہے فتح. مصدر کا مطلب ہے کام کا نام، ٹھیک ہے. فاتح مفتوح فتح. جزاک اللہ. چلیں آگے آپ لوگ جواب دیجیے ذرا، چونکہ یہ تو آسان ہے کہ کیا آپ کھولنے والے ہیں. میں کہتا ہوں حل انت فاتح. جی سب لوگ جواب دے سکتے ہیں اپنا طرف اشارہ کر کے. جی ہاں میں کھولنے والا ہوں. نعم انا أنا فاتح. فاتح. نعم انا فاتح، نعم کسی أنا مسجد کو فاتح. کھولنے والا ہوں، قرآن کو کھولنے والا. انت کا جواب انا. اور اچھا اگلا ذرا غور سے دیکھنا ہے، پہلے آپ نے سوال کو سمجھنا ہے. حل المسجد، کیا مسجد مفتوح. ذرا ٹی پی اے کریں، کھولی گئی. مفتوح کا ٹی پی اے کیا ہوگا؟ اوپر سے نیچے ہوگا، مفتوح یا یہ ہوگا، یہ ہوگا. دینے والا ہینڈ ہوگا، یہ ہوگا، یہ یا ہوگا لینے والا سیدھا ہوگا؟ ہاتھ ہوگا، سیدھا. ریسیونگ ہینڈ ہوگا نا، نیچے نیچے ہاں، والا. اس کا مطلب اس ہے میں مفتوح، ٹھیک ہے نا. فاتح کھولنے والا، مفتوح ہاں، جس کو کھولا گیا، کھولنا، یعنی یہ مفعول کھولنا. ہے، ٹھیک ہے. یہ مفہوم آپ نے اشارہ کرنا ہے. حل المسجد مفتوح، کیا مسجد کھلی ہے. ویسے یہ نعم چونکہ مفتوح آ رہا ہے تو یہ مسجد عربی میں مذکر ہوتی ہے. عربی میں کیا ہوتی ہے؟ مذکر ہوتی ہے. اگر مؤنث ہوتی تو آگے ہوتا مفتوحتن. آگے کیا ہوتا؟ اچھا. مفتوح نہیں ہوتا، مفتوحتن ہوتا. آپ جانتے ہیں نا، مومن مومنتن مسلمتن، تو یہ ہوتا مفتوحتن. تو یہ مفتوح ہے تو اس کا مطلب ہے مسجد کیا ہے؟ مذکر ہے. تو عربی میں مسجد مذکر کے لیے ہوتا ہے. تو چلیے ذرا جواب دیں. حل المسجد مفتوح، جواب کیا ہوگا؟ نعم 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 مسجد المسجد المسجد مفتوح. المسجد مفتوح. مفتوح. جی ہاں مسجد کھلی ہے. تو یہ فاعل مفعول، مفتوح مفعول ہے جس پہ اثر پڑ رہا ہے، یعنی کھولنے والے آپ ہیں. کھلی کیا چیز ہے؟ مسجد کھلی ہے. آپ نے مسجد کو کھولا ہے تو وہ مفتوح ہے، یعنی اس پہ اثر پڑ رہا ہے، وہ مفعول ہے، ٹھیک ہے. اور کھولنا کیا ہے؟ فتح. الحمدللہ. تو اسی طرح فتح، فعل، تیسرا تھا جعل، جعل یجعل، ٹھیک ہے، اجعل. اور اس کی چابیاں دیکھتے ہیں. اسم فاعل کیا ہے؟ اسم الفاعل کیا ہے جعل کا؟ جاعل، بنانے والا. اسم مفعول کیا ہے؟ مجعول، مجعول. جس کو بنایا گیا. اور مصدر کیا ہے؟ جعل. تو یہ 3 چیزیں یاد رکھنی ہے، اسم فاعل، اسم مفعول، اور مصدر. تو جعل اس نے بنایا، فاعل کیا ہے؟ جاعل. اس کا اسم مفعول کیا ہے؟ مجعول، جس کو بنایا گیا. اور مصدر کیا ہے؟ جعل، بنانا یعنی کام کرنا. تو چلیے ذرا ریپیٹ کریں. جاعل بنانے والا، مجعول جس کو بنایا گیا، جعل بنانا. جی وسیم بھائی کروائیے ذرا ترجمے کے ساتھ اور ٹی پی اے کرتے ہوئے. اپنا مائک اوپن کریں وسیم بھائی.
बाकी लोग भी हैंड रेज करें। आपका माइक बंद है और हैंड रेज है। कोशिश क्या करें, जब आप करवा रहे थे तो फिर अपने हैंड लोअर कर दिया करें। जी सिस्टर गजाला यास्मीन, आप करवाइए, माइक ओपन करें। जाइलुन, जाइलुन, मजऊलुन, जालुन। जालम, एक्सीलेंट। सिस्टर शीरी तर्जमे के साथ करवाइए और टीपीए कर दो, बाकी सब लोग साथ काइंडली। जाइलुन बनाने वाला, मजऊलुन जिसको बनाया गया, जालुन बनाना, मस्दर, एक्सीलेंट। इसमें सिस्टर मस्दर। शबनम ना, शबाना नाज, अपना माइक ओपन करें सिस्टर शबाना। जाइलुन बनाने वाला, मजऊलुन जिसको बनाया गया, जालुन बनाना। बनाना, एक्सीलेंट, जजाकल्लाह। अच्छा चले, अब जिसको जवाब आता है अपना माइक ओपन करके दे सकता है। तो जाला उसने बनाया, इसका मस्दर क्या है? मस्दर क्या है जाला से? जालुन, जाला, जालुन, एक्सीलेंट, जबरदस्त। चले अब रुक जाए, अगला सवाल पूछे। जाला जो था, इसका इस्मुल मफूल क्या है? इस्म मफूल क्या है, इस पे असर पड़ रहा है? मजऊलुन मजऊलुन, मजऊलुन, एक्सीलेंट। और फाइल क्या मजऊलुन, है? फाइल क्या है जाला से? जाइलुन, जाइलुन, जबरदस्त, जाइलुन, एक्सीलेंट। इसी तरह फतहा उसने खोला, इसमुल फाइल क्या होगा? फातिहुन, फातिहुन, फातिहुन इस्मुल मफूल? मफ्तूहुन, मफ्तूहुन, और मस्दर? फस्तुहुन, फतहुन, फतहुन। फतहुन, तो फतहुन। अगर आपके पास टेबल नहीं है तो कौन आप में से मुझे जरा फतह बल्कि जाला, जाला का लेता, फतह का मुकम्मल टेबल कौन करवाना चाहेगा? क्योंकि आपको फाइल सर फाते मैं, मफ्तूह और सर मैं, जी सर मैं, कौन है? चले करवा दें सिस्टर, जी करवाइए। फतह बगैर तर्जमे के, फतह। सर मैं, फतह, जी जी फतह, फतहु, फतह, फतहता, फतहतु, फतहतु, फतहतुम, फतहना, यफ्तहु, यफ्तहूना, तफ्तहु, अफ्तहु, तफ्तहूना, नफ्तहु, फातिहुन, फातिहुन, नहीं नहीं, एक मिनट, देखिए, अफ्तह, खोल, खोल, अफ्ता, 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 इफ्ता, जी सॉरी सर, इफ्ता, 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 सॉरी, इफ्ता, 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 इफ्तहू, ला तफ्तह, ला तफ्तहू, ला तफ्तहू, खोलने वाला? फातिहुन, फातिहुन, मफ्तूहुन, फतहुन। फतहुन, एक्सीलेंट, जबरदस्त, माशाल्लाह, बहुत अच्छे, गुड। तो ये चीज अगर किसी को मतलब हो रही है तो कोई मसला नहीं, ये हम प्रैक्टिस से करेंगे, क्योंकि टेबल नहीं था सामने, आपने करवा दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह। हल अंता, क्या तू, जाइलुन, तो जाइलुन का ये इशारा है, जाइलुन बनाने वाला है, तो आप क्या कहेंगे? नाम अना जाइलुन, जी हाँ मैं बनाने वाला हूँ। हाँ, मैंने जाइल, हल जाइलुन। अंतुम जाइलून, अच्छा ये एक का होगा तो ये इशारा है, अगर ज्यादा होंगे जमा तो हम ये इस तरह इशारे को इस तरह करेंगे, नीचे ले आके फिर इस तरह राइट साइड पे ले जाएंगे खींच के जमा के लिए। तो जाइलून ये इशारा है, क्या तुम सब बनाने वाले हो? तो आप कहेंगे नाम नहनो जाइलून, जी हम सब बनाने जाइलून, वाले हैं। तो जरा जवाब दीजिए सब लोग, अपने माइक अपने म्यूट अनम्यूट करके कर सकते हैं। हल अंता जाइलून, क्या आप बनाने वाले हैं? नाम, जवाब। नाम अना जाइलुन, हल अंतुम जाइलून, जवाब। नाम नाम, नहनु जाइलून, नहनु जाइलून, जाइलून। नाम नहनु जाइलून का हम कोई अच्छी चीज बनाते हैं। और इसी तरह नसरा उसने मदद की, तो हमने पढ़ा था नसरा यंसुरु उनसुर, ठीक है। ये तो उनसुर, आप जानते हैं ना, नसरा नसरु नसरता नसरतु उनसुर, नसरतुम नसरना, उनसुर, यंसुरु यंसुरु तनसुरु अंतुम तंसुरु ननसुरु, ठीक है, आपने प्रैक्टिस करनी है। उनसुर उनसुरु ला तनसुरु। और मदद करने वाला इस्मुल फाइल नासिरुन, ना, फाइलुन की तरह नासिरुन। और जिसकी नासिरुन, मदद की गई, मफूल, इस्मुल मफूल क्या है? मंसूरुन, मंसूरुन, मफूल की तरह मंसूर है, मंसूरुन। मंसूरुन, और मंसूरुन, मदद करना नसरुन, ये तो आपको पहले ही पता है। नसरुन, इजा जा नस- नसरुल्लाह है, ठीक है, इजा जा नसरुल्लाह है, जब आ जाए अल्लाह की मदद। तो अब आपको देखिए तर्जमा भी यहीं से याद आना शुरू हो जाएगा, नसरुल्लाह, मदद अल्लाह की, ठीक है। तो बहरहाल चलिए जी जरा प्रैक्टिस करें। नासिरुन मदद करने वाला, नसरुन, मंसूरुन जिसकी मदद की मंसूरुन, गई, नसरुन मदद की गई, मदद करना। नसर मदद करना। अच्छा, अब अपने माइक्स बंद कर दीजिए और जो करवाना चाहे वो हैंड रेज करें। जी
सिस्टर शीनी आप करवाइए। नासिरुन, मंसूरुन, नसरुन। नसरुन, जज़ाकल्लाह। सिस्टर गजाला तर्जुमे के साथ करवाइए। नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना। मदद करना, एक्सीलेंट, जज़ाकल्लाह। नासिरुन, मंसूरुन, नसरुन। तो ये नसर को याद रखना है, ठीक है ना। अच्छा, मस्दर चेंज होगा, जैसे आपने था ना, फ़अला से फ़िअल, फ़िअलुन, जअला से जअलुन, तो दोनों में चेंज है। वो फ़िअलुन था, ये जिअलुन नहीं था, जअलुन था। और फातिहुन से फतहुन, ठीक है। इस तरह नसरुन, तो मस्दर चेंज हो सकता है, अलबत्ता ये जो फाइल मफूल है वो उसी वजन पे आ रहे हैं। फाइल, नासिर, फातिह, ठीक है। जिस तरह मफूल था, मफूल, मजऊल, ठीक है, और मंसूर। तो फाइल मफूल चेंज होगा, अलबत्ता मस्दर में चेंज हो सकते हैं, वो आपने याद रखना है। तो अंत नासिरुन, क्या मदद करने वाले हैं? जवाब क्या होगा? नाम, अना नासिरुन। नाम अना नासिरुन। अच्छा, आप इसको देखिएगा सवाल को। हल अंता, यहां तक तो क्लियर है कि क्या तू। अब अगला जो इशारा है मंसूरुन, टीपीए क्या होगा? लेने वाला है या देने वाला है या लेने वाला हाथ? मंसूर, लेने लेने वाला वाला, हाथ है। लेने लेने वाला, वाला। मंसूर, तो ये मफूल है, ठीक है। मंसूर, नासिर, मंसूर, ये हाथ है। तो क्या है? जी जिसकी मदद की गई। नासिर मदद करने वाला, मंसूर जिसकी नासिर मदद की गई, की तो गई। ये मफूल है। हल अंत मंसूर, क्या आप वो हैं जिसकी मदद की गई? तो आप क्या कहेंगे? नाम आना अना मंसूर। मंसूर, मंसूर। क्या मैं हूँ जिसकी मदद की गई? तो किसी ने मेरी मदद कर नाम दी, अना ठीक है। मंसूरुन नाम आना मंसूर, तो मंसूर का मतलब है जिसकी मदद की गई, की गई। ठीक है जी। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आगे चलते हैं जी। इसी तरह नसरा की तरह खलाका, खलाका, यखलुकु, उखलुक, पूरा टेबल तो आप कर सकते हैं। खलाका, खलाकु, खलकता, खलकतु, खलकतुम, खलकना, यखलुकु, यखलुकुना, तखलुकु, अखलुकु, तखलुकुना, नखलुकु, उखलुक, उखलुकु, ला तखलुक, ला तखलुकु, ये आप कर सकते हैं ना। अब है इस्मुल फाइल, खलाका से इस्मुल फाइल, खालिकुन पैदा करने वाला, मखलूकुन जिसको पैदा किया गया। देखिए ना, अल्लाह ताला पैदा करने वाला है, हम क्या है? हम पैदा किए गए, तो हम मखलूक है। मखलूकुन, और खल्क पैदा करना, यानी पैदा करना जो है फेल का नाम, मस्दर क्या है? खल्क। तो चलिए बताइए, इस्म फाइल क्या है? खालिकुन। खालिकुन। और इस्म मफूल क्या है? मखलूक। मखलूकुन। और हेलो। मस्दर क्या है? खल्कुन। खलकुन। खल्कुन। खल्कुन, एक्सीलेंट। खालिकुन पैदा करने वाला, इशारा करें। खालिकुन। और खालिकुन। खालिकुन। मखलूक। मखलूक। मखलूकुन, मखलूकुन। जिसको खलकुन। खल्कुन। जिसको जिसको पैदा जी किया गया। पैदा किया और गया। खल्कुन, तर्जुमा पैदा खल्कुन, करना। पैदा पैदा करना। करना। पैदा चलिए करना। जरा रिपीट करें सब लोग, अपना अपने माइक्स ओपन रखते हुए करें जी। खालिकुन, खालिकुन। पैदा खालिकुन। मखलूकुन, करना। मखलूकुन मखलूकुन। पैदा किया गया। खल्कुन। खलकुन। खल्कुन पैदा एक बार करना। फिर, खालिकुन, खालिकुन खल पैदा करने वाला, पैदा करने मखलूकुन, वाला, मखलूकुन जिसको जिसको पैदा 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 किया किया, गया। किया गया, और खल्कुन, खलकुन खल्कुन पैदा पैदा करना। करना। पैदा करना। करना। अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसी तरह ज़करा हमने पढ़ा, ज़करा यज़कुरु, ठीक है। यज़कुरुना, तज़कुरु, अज़कुरु, तज़कुरुना, ये आप जानते हैं। तो ये नसरा की तरह ही सारे आ रहे हैं, नसरा, ज़करा, खलाका। तो ज़करा उसने याद किया, बल्कि आज हमने पढ़ा था जिक्र के बारे में। तो याद करने वाला, ज़ाकिरुन, जिसको याद किया गया, जाकिरुन। मज़कूरुन। मज़कूरुन। और जिक्र करना, जिक्र, जिक्रुन। ठीक है, जिक्र, जिक्र। जिक्रुन। तो चलिए जरा करवा दें इसको। जाकिरुन। जाकिरुन याद करने जाकिर। वाला। जिसको मज़कूरुन जिसको याद किया गया। जिक्रुन याद करना। याद करना। अच्छा, कोशिश करें, अगर आप लोग अगर इकट्ठे मिल के करवा सकते हैं तो, बगैर तर्जमे के, मिल के सब लोग। जाकिरुन। जाकिरुन। जाकिरुन, जाकिरुन। मज़कूरुन। मज़कूरुन। कुरुन, जिक्रुन। जिक्रुन, जाकिरुन। जाकिरुन। मज़कूरुन। मज़कूरुन। कुरुन, जिक्रुन। जिक्रुन। जिक्रुन, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये पूरा टेबल भी आपने याद करना है। ज़ाकरा, ज़करु, ज़करता, ज़करतु, यज़कुरु, यज़कुरुन, तज़कुरु, तज़कुरु, ठीक है। उज़कुरु, उज़कुरु, ला तज़कुरु, ला तज़कुरु, ज़ाकिरुन, मज़कूरुन, जिक्रुन, पूरा टेबल आपने याद करना है। ये नसरा की उससे आ रहा था वजन पे। और अंत ज़ाकिर, कि आप जिक्र करने वाले हैं, तो आप क्या कहेंगे? नाम है ना, हाँ अना जाकिरुन। जाकिरुन। ज़ाकिरुन। और हल अंतुम ज़ाकिरून, तो ये वही ज़ाकिरून ऊपर वाला फाइल है। क्या तुम जिक्र करने वाले हो? जाकिरुन। तो क्या कहेंगे? नाम नहनु नाम जाकिरुन। नहनु जाकिरून। हम सब जिक्र कर लेंगे, अल्लाह की इबादत करने वाले, अल्लाह का जिक्र करने वाले हैं। बहुत आसान है। इस तरह आबादा, उसने इबादत की, ठीक है, पूरा टेबल आपने करना है। तो इसमुल फाइल क्या होगा? इबादत करने वाला, आबिदुन। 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 और जिसकी इबादत की गई, माबूदुन। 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 और इबादत करना, इबादतुन। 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 तो जरा रिपीट कीजिए, आबिदुन,
आबिदुन बात करने वाला माबूदुन इबादतुन इबादतुन आबिदुन आबिदुन मअबूदुन माबूदुन इबादतुन। इबादतुन ये तो हम कुल या अय्युहल काफिरून में ये हम कर चुके थे, ठीक है। आबिद इबादत करने वाला, माबूद जिसकी इबादत की गई, और इबादा इबादत करना। इबादत करना। अच्छा, अगर ये सिर्फ सिर्फ आबिद भी कह सकते हैं, आबिद, माबूद, इबादा, ठीक है। इसका मतलब है कि आखिर पे दो पेश भी आ सकती हैं, दो जबर भी आ सकती हैं, दो जेर भी आ सकती हैं, ठीक है। तो अभी असल हालत में ये आबिदुन है। हल अंत आबिदुन, क्या इबादत करने वाले हैं आप? जवाब नअम, अना आबिदुन नाम अना अना आबिदुन ये तो हम अगर देखें ना, ये हम कर चुके हैं पहले। हमने किया था ना, हल अंत मुस्लिम, क्या आप मुसलमान है? आप कहते हैं नम नम अना मुस्लिम। अना आप कहते थे हल अंतुम मुस्लिमून। तो ये उसी तरह है, आबिदून, नाम क्या नहनु तुम मुस्लिम इबादत करने वाले हो? तो आप क्या कहेंगे? नाम अना इबादत अना आबिदुन नहनु आबिदुन आबिदून, जी हम सब इबादत करने वाले हैं। आबिदुन अच्छा, अब अगला जरा गौर से देखना है, क्योंकि वो डिफरेंट है। हल हल जिक्रू, तो जिक्र भी मस्दर है। जिक्र क्या है? मस्दर है। आपने मस्दर होता ना जाकिरुन, मजकूरुन, जिक्रुन, तो जिक्र मस्दर है, काम का नाम है। और आगे इबादा, तो ये भी मस्दर है। आबिदुन, माबूदुन, इबादा, तो यहाँ पे दो मस्दर आ रहे हैं। हल अज़िक्रु इबादा, क्या जिक्र इबादत है? तो आप क्या कहेंगे? नाम अज़िक्रु जिक्र नाम इबादा, जिक्र इबादत ठीक है। तो ये आपने याद रखना है कि ये मस्दर है, फेल का नाम है। जिक्र भी मस्दर है और इबादा भी मस्दर है। तो जवाब उसी तरह होगा, कोई चेंज नहीं होगी। और इसी तरह दौरबा हमने पढ़ा था, तो उससे होगा मारने वाला, दौरेबुन जिसको मार पड़ी, मदरूबुन, और दरबुन मारना। तो जरा रिपीट करें। अच्छा, माइक्स बंद कर दें, हम इसको कंप्लीट कर लें। आप माइक्स बंद रखते हुए साथ साथ करेंगे, सब लोग माइक्स बंद कर लें। दौरेबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना। दो दफा रिपीट करें। दौरेबुन, मदरूबुन, दरबुन, दौरेबुन, मदरूबुन, दरबुन। अल्लिम, तो ये आपने पूरा करना है। हल हुआ दौरिब, क्या वो मारने वाला है? तो आप कहेंगे नाम हुआ, सॉरी ये उस साइड पे है, हुआ इस साइड पे बैठा है, क्या वो मारने वाला है? हल हुआ दौरिब, आप कहेंगे नाम हुआ दारिब, जी हाँ वो मारने वाला है। हल हुम दारिबून, क्या वो सब मारने वाले हैं? तो आप क्या कहेंगे? नाम हुआ दारिबून। दारिबून का मतलब है मारने वाले, ये टीपी है दारिबून, दारिब सिंगल, दारिब मारने वाला, दारिबून मारने वाला। तो वो सब कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। और इस तरह सामिया पढ़ता हमने आखिरी जो था, कि सुनने वाला, सामिया उसने सुना, और सामिर सुनने वाला, मसमू जिसको सुना जाए, और सम सुनना। तो आखिर पे दो पेज डाल दें, तो सामिउन, मसमूउन, समउन। एक बार फिर, सामिउन, मसमूउन, समउन, सामिउन, मसमूउन, समउन। ये आपने सम को याद रखना है, सम ऐन आखिर पे है, समउन, ठीक है। अलिम, और आगे के हल अंता सामे, क्या आप सुनने वाले हैं? तो आप क्या कहेंगे? नाम है ना, सामिउन, जी हाँ मैं सुनने वाला हूँ। हल अंतुम, सामने है चारों उंगलियां, तो चूंकि अंतुम है तो आप कहेंगे सामिऊन, सुनने वाले। क्या तुम सब सुनने वाले हो? तो आप कहेंगे नाम नहनु सामिऊन। और इसी तरह आलिम आपने पढ़ा था, उसने जाना, तो आलिमुन जानने वाला, मालूमुन जिसको जाना गया, और इल्म जानना। आसान है ना। तो चलिए जरा सिस्टर गजाला आप करवाइए, आपका हैंड रेज है, अपना माइक ओपन करें। अच्छा, और कोई करवाना चाहे तो अपना करवा सकता है जल्दी से। आलिमुन, आलिमुन आलिमुन जानने मालूमुन वाला, मालूम इल्मुन को जाना या इल्मुन, इल्मुन जानना। इल्मुन, ठीक है। आलिम, मालूम, इल्म, आलिमुन, मालूम, इल्मुन। और इसी तरह है, मालूम मालूम इसी तरह आमिलुन, आमिला उसने अमल किया, आमिला उसने अमल किया, तो उसने आमिलुन अमल अमल किया, करने वाला, अमल मअमूलुन करने वाला, जिस पर अमल किया गया, और अमलुन, अच्छा ये अमल नहीं है, अमलुन, मीम के ऊपर जबर है, अमलुन, अमलुन। तो चलिए रिपीट करें। आमिलुन अमल करने आमिलुन वाला, अमल करने मअमूलुन मामूल मामूल जिस पर अमल अमल किया किया, गया, और अमलन अमलुन, अमलन अमल अमलुन अमल करना, उर्दू में कहते हैं ना अमल, तो ये वही मीम के ऊपर जबर है, अमलुन, अमलुन, आमिलुन, मअमूलुन, आमिलुन अमलुन, मामूलुन अमलुन, आमिलुन, आमिलुन मअमूलुन, अमलन अमलुन। मामूलुन अमलन अमल, अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये हमारे कंप्लीट हो गए। आमिलुन ये सारा मामूलुन हम नेक्स्ट इंशाल्लाह पूरे टेबल को अमल। देखेंगे। आज का नुक्ता तालीम, दावत देने का अंदाज बहुत अहम है। आज का नुक्ता तालीम, क्या किसी को खाने की दावत पर आप मुर्दा या बेजार आवाज में बुलाएंगे? कभी भी नहीं ना। फर्ज करें किसी को आप दावत देते हैं, यार आज खाना है तो आप आ जाएं, क्या वो आपके खाने पे आना पसंद करेगा? मेरे ख्याल में तो वो कहेगा रहने दे इसके खाने को, ऐसी जो है ना दावत से तो आदमी भूखा रह जाए तो बेहतर है।
تو जब आप मुर्दा आवाज में आपको दावत देता है तो कोई आप पसंद नहीं करते, तो क्या आप अपने जहन को इसी तरह दावत देंगे? तो ग्रामर की प्रैक्टिस आप कर रहे हैं और आप कहें जी तो ये मेरे ख्याल में तो आपका जहन इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो आपने इसको पूरे शौक के साथ, मोहब्बत के साथ, थके हुए दिल के साथ नहीं, मुर्दा दिली के साथ नहीं, ठीक है, अपने कहना फ़अला फ़अलू फ़अलता फ़अलतू फ़अलतुम फ़अलना, मोहब्बत के साथ, शौक के साथ कि हम कुरान का सीख रहे हैं, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए कि अल्लाह ने हमें मौका दिया है। आप सबसे ये गुजारिश है कि अपने जहन को जो है पूरे शौक और जज्बे के साथ, मोहब्बत के साथ दावत दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के सबक के इख्तिताम पे हमने 222 अल्फाज सीखे जो कुरान में 40,469 बार आए हैं। 7 होमवर्क लाजमी अपने याद रखिएगा, बहुत अहम है। 2 तिलावत के, एक पढ़ने, 2 पढ़ने के, एक सुनने का, एक अपने साथी से सवाल करने का, नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत, और अपना इंतखाब याद रखिए। अल्लाह ताला ने आपको मुंतखब किया है, इस इंतखाब को नज़रअंदाज नहीं करना। रब्बि ज़िदनी इल्मा, दुआ करते रहिए, अपने साथियों के लिए भी दुआ करें। पॉकेट बुक बहुत अहम है। टीचर बनिए, टीचर बनना बहुत अहम है। आप जितना किसी को सिखाएंगे आपका खुद फायदा होगा। आज भी हमने सीखा खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, सिर्फ सीखना नहीं बल्कि उसको सिखाना भी है। और आखिर पे आपको ट्रेनिंग भी मिलेगी, अगर आप उसको कोर्स को करवाना चाहें आप तो कुरान टीचर भी बन सकते हैं, करवा सकते हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल जन्नता व नअऊज़ु बिका मिनन नार, आमीन या रब्बल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा आमीन। बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व